अस्सलाम वालेकुम। परिंदे के जिस्म के अंदर या बाहर काफ़ी दिनों से कोई ना कोई ऐसा मसला चल रहा होता है जो चिकन को आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर करता रहता है। हम जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करते और नतीजा सोकड़ा की सूरत में हमारे सामने आता है। सोकड़ा क्या है, क्या वजूहात हैं, इसकी शिनाख्त कैसे करनी है और घरों में रखे परिंदे सोकड़ा की हालत में आ जाएं तो उन्हें ठीक कैसे करना है, इन्हीं पे बात होगी। मुर्गों के पट्ठों में सोकड़ा एक ऐसी हालत है कि जिसमें जानदारों को भूख बहुत कम लगती है, हरकत व सकनात कम होती हैं और जिस्मानी तौर पे चिकन्स कमज़ोरी महसूस करते हैं। इलाज के लिए हम वो चीज़ इस्तेमाल करेंगे कि जिससे सोकड़ा 100% ख़त्म हो जाए। सबसे पहली ज़रूरत नरम ग़िज़ा की है और घरेलू पैमाने पे नरम ग़िज़ा मुहैया करने का सस्ता और आसान तरीन तरीक़ाकार ये है कि हम जो भी खुराक चिकन्स को देते हैं, चाहे वो घरेलू है या कमर्शियल है, उसको नरम कर ले, चाहे दूध शामिल करके या पानी मिक्स करके। या तो 2 घंटों के लिए खुराक में पानी शामिल करके रख दें, फिर पानी बाहर निकाल लें, नरम ग़िज़ा बर्ड के सामने रखें, या फिर ग़िज़ा और पानी एक साथ मुतासरा चिकन के सामने रखें। खुद ना पिए तो ज़बरदस्ती खिलाएं पिलाएं। इसके अलावा हम बच्चों के लिए जो सॉफ्ट डाइट इस्तेमाल करते हैं वो भी सोकड़ा के शिकार चिकन को दी जा सकती है। गीली खुराक या खुराक और पानी का अमेज़ा इतना बनाएं जो 24 घंटों से ज़्यादा देर के लिए ज़हीरा ना करना पड़े, यानी इसी दौरान इस्तेमाल हो जाए। अगर ये भी नहीं तो इससे अगला आसान ऑप्शन हमारे पास ये है कि एक ऐसा मरकब इस्तेमाल में लाएं कि जो हमारे उस मुतासरा बर्ड के जिस्म से ना सिर्फ उन नुकसानदेह जरासीमों को बाहर निकाले जो उसके सोकड़ा की वजह बन गए हैं, बल्कि उसके जिस्म के अंदर फ़ायदेमंद बैक्टीरिया की तादाद में भी इजाफा करे। मेरा इशारा दही की तरफ है। आधा किलो ताज़ा खुराक लें, उसमें 2 चम्मच योगर्ट यानी कि दही शामिल करें और दोपहर की ग़िज़ा के तौर पे अपने उन मुतासरा चिकन्स के सामने रख दें। अगर इसका थोड़ा सा भी हिस्सा ये बर्ड्स खा लेते हैं तो सेहतियाबी का अमल बहुत जल्द शुरू हो जाएगा। ऐसी तमाम मुर्गियाँ जिन्हें ग्रिट या लाइमस्टोन दी जाती है, पहली तो बात है कि उनका जिस्म सोकड़ा जैसे मसले का शिकार ही नहीं होता, और अगर सोकड़ा है तो उस सूरत में भी ग्रिट को पत्थर की कंकरियों को इस्तेमाल करवाना जल्द से जल्द उनके हाजमा की सेहत को अच्छी करके जिस्म में भूख में इजाफा करवा के उनको सोकड़ा से निजात दिलाने का बायस बनेगा। वो वाले चिकन्स के जिनका किसी भी वजह से पोटा बंद हो जाए, ब्लॉक हो जाए या पोटे के किसी हिस्से में इन्फेक्शन हो जाए तो उनमें भी सोकड़ा हो जाना एक आम बात है। इसलिए वक्तन फोक्तन पोटे का मुआयना करते रहना भी जरूरी मरहला है। कम खाने पीने या सोकड़ा का शिकार बर्ड्स के मुंह में जैतून के 2-2 कतरे डालने से भी उनको दोबारा खाने पीने की तरफ लाना आसान हो जाता है। सोकड़ा की मुख्तलिफ वजूहात होती हैं, वजह को तलाश करना जरूरी है। यह वायरस की वजह से भी हो सकता है और बैक्टीरिया के बायस भी। फंगल, यीस्ट, पैरासाइट्स, हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाए यानी कि हार्मोन्स के अंदर मसाइल बन जाएं, जिगर दिल गुर्दे सही तरीके से काम ना करें तो तब भी सोकड़ा हो जाता है। ये बाज़ औक़ात कोई भी बीमारी नहीं होती, लेकिन जिस्म के अंदर शदीद मसला चल रहा होता है जिसकी वजह से चिकन दिन ब दिन कमज़ोर होते रहते हैं। अगर किसी बीमारी के बायस सोकड़ा होगा तो अलामात सामने नजर आएंगी। आपके पास ज़्यादा तादाद में चिकन्स हैं, सबको सोकड़ा है, या तो ब्लड टेस्ट करवा लें या उनकी बीट को लैब में ले जाके उसका टेस्ट करवा लें। सोकड़ा अगर इब्तदाई मरहल पे है तो ऐसे बर्ड को फौरी तौर पे अलहदा कीजिएगा। तनाव से आज़ाद माहौल दें, पानी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट शामिल करके दें और शाम वाले पानी में मीठा पानी दें। आधा लीटर पानी में 2 चम्मच या तो शक्कर मिक्स करें या फिर 1 चम्मच शुगर शामिल करके अपने और मुतासरा चिकन्स के सामने रखिएगा। जो इसे खुद दिलचस्पी से नहीं पीते उनके मुंह में 2-2 ड्रॉप्स डालते जाएं। मुख्तलिफ कंडीशंस भी सोकड़ा की वजह बनती हैं। CRD यानी कि क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़, लंबे अरसे तक के लिए बर्ड को सांस के मसाइल में मुब्तला करने वाली बीमारी, या फिर एनोरेक्सिया की प्रॉब्लम, सोर क्रॉप या एग बाउंड, किसी वजह से मुर्गी के जिस्म के अंदर अंडा फंस जाए, बाहर ना निकले। हम ऐसे बर्ड की शिनाख्त, अलहदगी, ट्रीटमेंट ना करें तो आहिस्ता आहिस्ता ऐसे जानदार सोकड़ा का शिकार होते जाते हैं। जुएं, लीखें, चीचड़, पिस्सू और दीगर हशरात, ये भी हमारे बर्ड्स की स्किन के बैरूनी हिस्सों में परू के अंदर अपना मस्कन बनाकर आहिस्ता आहिस्ता से खून चूस के बर्ड को मुसलसल तनाव में, स्ट्रेस में रख के उसको सोकड़ा का शिकार कर देते हैं। और जिस्म के अंदर की जानब खून चूसने वाले कीड़े, राउंड वर्म्स और दीगर तफेलिए, ये भी हमारे जानदारों को सोकड़ा का शिकार कर देते हैं। आपके पास जेंटल, एल्बेंडाजोल या कोई दूसरा डिवर्मर कर्मकुश दवा दस्तयाब है तो यह भी माहाना, 1.5 माह या 2 माह के बाद अपने बर्ड्स की सिम्टम्स को देखते हुए इस्तेमाल करवाया करें, क्योंकि जितनी ज़्यादा देर तक तफेलिए जिस्म के अंदर मस्कर बनाए रखेंगे उतना
ہمارے برڈز کے اندرونی اعضاء کو ڈیمیج کر کے اسے سست اور کمزور کر دیتے ہیں۔ آپ اپنے چکنز کو بہت زیادہ سبزیاں کھلانے کے عادی ہیں۔ سبزیوں کے اندر کافی زیادہ مقدار میں فائبر مٹیریل یعنی ریشہ موجود ہوتا ہے۔ یہ بھی ان کے پوٹے کے اندر پرووینٹریکولس گیزرڈ میدے میں اکٹھا ہو کے ایسے جانداروں کے ڈائجسٹیو سسٹم یعنی کہ ہاضمہ کی خرابی کا باعث بنتا ہے۔ اور ایک مرتبہ جس فلاک میں موجود چکنز کا ڈائجسٹیو سسٹم یا نظام کا کچھ حصہ خراب ہونے لگے تو وہاں سوکڑا کی حالت کا آنا یقینی ہو جاتا ہے۔ سوکڑا جیسے مسئلے سے بچنے کا آسان ترین طریقہ کار یہ ہے کہ آپ ہر ہفتے کے بعد اپنے چکنز کا وزن لازمی کیا کریں۔ آپ کے پاس 50 چکنز ہیں، 100 ہیں، ہزاروں ہیں یا لاکھوں کی تعداد میں ہیں، ان میں سے چند چکنز کا سیمپل لیا کریں۔ اس سے آپ کو ایک آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اس ہفتے ہمارے برڈز کا جسمانی وزن آیا کہ کم ہوا ہے یا زیادہ ہوا ہے یا تقریباً اتنا ہی ہے جتنا پچھلے ہفتے تھا۔ اگر تو وزن آلموسٹ اتنا ہی ہے یا ہلکا پھلکا بڑا ہے تو آپ کے لیے کسی قسم کی پریشانی نہیں ہے۔ اگر وزن کم ہوتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی۔ آپ نے اس وجہ کو ڈھونڈنا ہے۔ یا تو آپ اپنے چکنز کو خوراک کم دے رہے ہیں یا ان کے اجسام کے اندر کیڑے موجود ہیں۔ اگر کیڑے مرغیاں انڈے دے رہی ہیں تو انڈوں پہ آپ کو لکیریں نظر آئیں گی یا بیٹوں میں کیڑے نظر آئیں گے۔ آپ کو اپنے چکنز کی جو کلگی ہوتی ہے وہ ڈل بے رنگی سی دکھائی دے گی، آنکھیں بھی بے رونق ہونے لگیں گی۔ فوری طور پہ ڈیورمر کا استعمال کروانا ہے۔ غذائیت میں کمی ہے، غذا چینج کروا دیں۔ اگر آپ غذا کو غلط اوقات میں دے رہے ہیں، ٹائمنگ تبدیل کر لیں۔ ماحول آپ کے چکنز کے لیے سپورٹیو نہیں ہے، اس کو ایڈجسٹ کر لیں۔ ہر روز صبح کے ٹائم آپ اپنے برڈز کی بیٹھوں کو دیکھیں گے۔ مارننگ ٹائم پہ جو بیٹھیں ہوتی ہیں وہ آپ کو مرغیوں کی صحت کے بارے میں بہت کچھ بتا رہی ہوتی ہیں۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک چکن بالکل نارمل ہے، اس کے جسم کے اندر کوئی انفیکشن نہیں چل رہا اور وہ پھر بھی لوز ڈراپنگ کرے یا اس کی بیٹھوں میں خون آئے یا کیڑے آئیں یا پھر بہت زیادہ کچھ اس طرح کا مواد ہو کہ جو آپ نے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو اپنے چکنز کی گٹ ہیلتھ کو، ڈائجیشن کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے مختلف ویڈیوز موجود ہیں۔ ایک دن میں کم از کم 2 سے 3 مرتبہ اپنے برڈز کا معائنہ کرنا ضروری ہے۔ اس کے لیے لازمی نہیں کہ ایک ایک برڈ کو پکڑا جائے۔ آپ ہاؤس کے اندر داخل ہو کے پنجرے کے قریب ڈربے کے پاس کھڑے ہو کے اپنے برڈز کی حرکات و سکنات دیکھیے گا، صبح کے ٹائم، دوپہر کے ٹائم اور شام کے ٹائم۔ خاص طور پہ صبح کے اوقات میں برڈز کی جو ایکٹیویٹیز، جو سرگرمیاں ہوتی ہیں وہ آپ نے اپنے پاس نوٹ کر کے رکھنی ہے یا ذہن نشین کر لیں۔ جیسے ہی آپ لائٹ آن کرتے ہیں یا انہیں غذا دیتے ہیں اس وقت آپ کو برڈز ہلکی پھلکی جمپنگ کرتے دکھائی دیتے ہیں، روسٹنگ کرتے ہیں، خوراک کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے نظر آتے ہیں یا پھر بستر میں لیٹے ہوئے یا پھر اطراف بنیرے میں بیٹھے ہوئے دکھائی دیں گے۔ جس دن اس طرح کی حرکات و سکنات میں آپ کو کمی نظر آئے، آپ کے برڈز خوراک اور پانی کی جانب نہ آئیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جسم کے اندر، ان کی باڈی کے اندر موجود اعضاء میں کچھ نہ کچھ ایسا چل رہا ہے کہ جو عنقریب سوکڑا کی حالت میں سامنے آئے گا۔ پہلے ٹائم پہ جتنا آپ پانی بھرتے ہیں اس کے ختم ہونے کا ٹائم اپنے پاس لکھ لیں۔ کسی دن اگر پانی اس ٹائم پہ ختم نہیں ہوتا، بہت زیادہ تاخیر تک بھی پانی ادھر ہی موجود ہے، مثال ہے صبح کے وقت 50 لیٹر پانی بھرا تھا، پہلے وہ 9-10 بجے تک ختم ہو جاتا تھا، آج دن کے دوپہر کے 12-1 بج گئے، ابھی تک وہ پانی ختم نہیں ہوا، تو یہ سب سے پہلی انڈیکیشن ہوتی ہے کہ آپ کے برڈز کسی عارضے کی طرف جا رہے ہیں۔ اور یہی صورتحال خوراک کے ساتھ بھی کرنی ہے۔ آپ کو اس کے فنش ہونے کا ٹائم پتہ ہونا چاہیے۔ فیڈ اور واٹر، ان دونوں کے ختم ہونے کی ٹائمنگ، یہ آپ کو برڈ کے جسم کے اندر چلنے والے کسی بھی مسئلے کو ابتدائی مرحلے میں پکڑنے کے سلسلے میں مدد کرتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔